नौशहर फिरोज में बोरो कौमी शाहराह पर मुसाफिर वैन ट्रेलर से टकरा गई। हादसे में खवातीन समेत 8 अफराद जाँ बहक, 11 जख्मी। मुसाफिर हैदराबाद में शादी की तकरीब से वापस आ रहे थे। रेस्क्यू के मुताबिक हादसा धुंध के बाइस पेश आया। पंजाब के मैदानी इलाकों में धुंध के डेरे, हद निगाह इंतहाई कम। मुख्तलिफ मकामात पर मोटरवे की बंदिश। M3 फैसपुर से दरखाना, M4 पिंडी भटिया से मुल्तान और M2 लाहौर से हिरन मिराज तक बंद। बालाई इलाकों में शदीद ठंड, पहाड़ बर्फ से ढक गए। हर तरफ हसीन मनाजिर। लेह में पारा -12 डिग्री तक गिर गया। स्कर्दू -11, गिलगित -8 और कलात में दर्जा हरारत -6 रिकॉर्ड। कुरम मसले पर कराची में धरनों का 5वां रोज, 13 मकामात पर एहतजाज जारी। नुमाइश नाजमाबाद, 5 स्टार, अंचोली, रजवियाबाद टाउन, गुलिस्तान जौहर, कोरंगी, यूनिवर्सिटी रोड समेत अहम शाहराहों पर ट्रैफिक का दबाव। सड़कों की बंदिश से चंद किलोमीटर का सफर तवील तर, कोई फरियाद सुनने वाला नहीं, शहरियों की दुहाई। कोहाट ग्रैंड अमजरगा कल फिर होगा, मुशावरत के बाद दस्तखत होंगे। मदारिस वजारत सनत के साथ वजारत तालीम से भी रजिस्टर्ड हो सकेंगे। मामला अफाम व तफहीम से हल। सदर मुमलिकत आसिफ जरदारी के दस्तखत के बाद सोसाइटीज रजिस्ट्रेशन एक्ट 2024 का गेजेट नोटिफिकेशन जारी। कानून फौरी नाफिजुल अमल होगा। मौलाना फजल रहमान की देरीना मुतालबा पूरा होने पर तमाम मदारिस के जिम्मेदारान को मुबारकबाद। कहा, दोनों ऐवानों से पास शुदा इसी बिल को कानून का दर्जा दिलवाया। पार्लियामेंट की बालादस्ती और आइन की सुप्रीमेसी की जंग जीत ली। जनूबी कोरिया में तैयारे का अलमनाक हादसा, 179 अफराद हलाक। हमले के 2 अरकान बच गए। थाईलैंड से आने वाली परवाज लैंडिंग के दौरान रनवे से उतरकर हिफाजती बाड़ से टकरा गई। हादसे के बाद आग भड़क उठी। तैयारे के दोनों ब्लैक बॉक्स मिल गए। जनूबी कोरियन हुकूमत का 7 रोज़ा सोग का ऐलान। तैयारा हादसे पर सऊदी अरब, चीन, बरतानिया का मुतासरा खानदानों से इजहार ताज़ियत। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म मियां शहबाज शरीफ का कीमती जानों के ज़िया पर अफसोस का इजहार। FIA की गुजरात, गुजरावाला, खारियां और मंडी बहावुद्दीन में कार्रवाइयां। यूनान और लीबिया कश्ती हादसे में मुलविस 2 इंसानी स्मगलर समेत 9 मुलजमान गिरफ्तार। जफर इकबाल यूनान कश्ती हादसे और मुलजिम शहजाद यूसुफ लीबिया कश्ती हादसे में मुलविस है। और साबिक अमरीकी सदर जिमी कार्टर 100 साल की उम्र में इंतकाल कर गए। खबर एजेंसी के मुताबिक वो तवील अरसे से अलील थे। जिमी कार्टर अमेरिका के 39वें सदर मुंतखब हुए थे। 1977 से 1981 तक अमेरिका के सदर रहे। अमन के लिए कोशिशों पर नोबेल इनाम से भी नवाजा गया था। जिमी कार्टर ने इसराइल और मिस्र के दरमियान अमन के लिए साजिशी की थी। सोग में अमेरिकी परचम सरनिगू कर दिया गया। सदर बाइडेन का जिमी कार्टर की सरकारी एजाज के साथ तदफीन का ऐलान। नौमुंतखब सदर डोनाल्ड ट्रंप का जिमी कार्टर को खराज अकीदत। नौशहर फिरोज में बोरो कौमी शाहराह पर मुसाफिर वैन ट्रेलर से टकरा गई। हादसे में खवातीन समेत 8 अफराद जाँ बहक, 11 जख्मी। मुसाफिर हैदराबाद में शादी की तकरीब से वापस आ रहे थे। रेस्क्यू के मुताबिक हादसा धुंध के बाइस पेश आया। पंजाब के मैदानी इलाकों में धुंध के डेरे, हद निगाह इंतहाई कम। मुख्तलिफ मकामात पर मोटरवे की बंदिश। M3 फैसपुर से दरखाना, M4 पिंडी भटिया से मुल्तान और M2 लाहौर से हिरन मिराज तक बंद। बालाई इलाकों में शदीद ठंड, पहाड़ बर्फ से ढक गए। हर तरफ हसीन मनाजिर। लेह में पारा -12 डिग्री तक गिर गया। स्कर्दू -11, गिलगित -8 और कलात में दर्जा हरारत -6 रिकॉर्ड। कुरम मसले पर कराची में धरनों का 5वां रोज, 13 मकामात पर एहतजाज जारी। नुमाइश नाजमाबाद, 5 स्टार, अंचोली, रजवियाबाद टाउन, गुलिस्तान जौहर, कोरंगी, यूनिवर्सिटी रोड समेत अहम शाहराहों पर ट्रैफिक का दबाव। सड़कों की बंदिश से चंद किलोमीटर का सफर तवील तर, कोई फरियाद सुनने वाला नहीं, शहरियों की दुहाई। कोहाट ग्रैंड अमजरगा कल फिर होगा, मुशावरत के बाद दस्तखत होंगे। मदारिस वजारत सनत के साथ वजारत तालीम से भी रजिस्टर्ड हो सकेंगे। मामला अफाम व तफहीम से हल। सदर मुमलिकत आसिफ जरदारी के दस्तखत के बाद सोसाइटीज रजिस्ट्रेशन एक्ट 2024 का गेजेट नोटिफिकेशन जारी। कानून फौरी नाफिजुल अमल होगा। मौलाना फजल रहमान की देरीना मुतालबा पूरा होने पर तमाम मदारिस के जिम्मेदारान को मुबारकबाद।
کہا دونوں ایوانوں سے پاس شدہ اسی بل کو قانون کا درجہ دلوایا، پارلیمنٹ کی بالادستی اور آئین کی سپریمیسی کی جنگ جیت لی۔ جنوبی کوریا میں طیارے کا المناک حادثہ، 179 افراد ہلاک، حملے کے 2 ارکان بچ گئے۔ تھائی لینڈ سے آنے والی پرواز لینڈنگ کے دوران رن وے سے اتر کر حفاظتی باڑ سے ٹکرا گئی۔ حادثے کے بعد آگ بھڑک اٹھی، طیارے کے دونوں بلیک باکس مل گئے۔ جنوبی کورین حکومت کا 7 روزہ سوگ کا اعلان۔ طیارہ حادثے پر سعودی عرب، چین، برطانیہ کا متاثرہ خاندانوں سے اظہار تعزیت۔ صدر مملکت آصف علی زرداری اور وزیر اعظم میاں شہباز شریف کا قیمتی جانوں کے ضیاع پر افسوس کا اظہار۔ ایف آئی اے کی گجرات، گجرانوالہ، کھاریاں اور منڈی بہاؤالدین میں کارروائیاں۔ یونان اور لیبیا کشتی حادثے میں ملوث 2 انسانی اسمگلر سمیت 9 ملزمان گرفتار۔ ظفر اقبال یونان کشتی حادثے اور ملزم شہزاد یوسف لیبیا کشتی حادثے میں ملوث ہے۔ اور سابق امریکی صدر جیمی کارٹر 100 سال کی عمر میں انتقال کر گئے۔ خبر ایجنسی کے مطابق وہ طویل عرصے سے علیل تھے۔ جیمی کارٹر امریکہ کے 39ویں صدر منتخب ہوئے تھے۔ 1977 سے 1981 تک امریکہ کے صدر رہے۔ امن کے لیے کوششوں پر نوبیل انعام سے بھی نوازا گیا تھا۔ جیمی کارٹر نے اسرائیل اور مصر کے درمیان امن کے لیے سازشی کی تھی۔ سوگ میں امریکی پرچم سرنگوں کر دیا گیا۔ صدر بائیڈن کا جیمی کارٹر کی سرکاری اعزاز کے ساتھ تدفین کا اعلان۔ نومنتخب صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا جیمی کارٹر کو خراج عقیدت۔ نوشہر و فیروز میں بورو قومی شاہراہ پر مسافر وین ٹریلر سے ٹکرا گئی۔ حادثے میں خواتین سمیت 8 افراد جاں بحق، 11 زخمی۔ مسافر حیدرآباد میں شادی کی تقریب سے واپس آ رہے تھے۔ ریسکیو کے مطابق حادثہ دھند کے باعث پیش آیا۔ پنجاب کے میدانی علاقوں میں دھند کے ڈیرے، حد نگاہ انتہائی کم، مختلف مقامات پر موٹر وے کی بندش۔ M3 فیض پور سے درخانہ، M4 پنڈی بھٹیا سے ملتان اور M2 لاہور سے ہرن مراج تک بند۔ بالائی علاقوں میں شدید ٹھنڈ، پہاڑ برف سے ڈھک گئے۔ ہر طرف حسین مناظر۔ لیہ میں پارہ -12 ڈگری تک گر گیا۔ سکردو -11، گلگت -8 اور قلات میں درجہ حرارت -6 ریکارڈ۔ کرم مسئلے پر کراچی میں دھرنوں کا 5واں روز، 13 مقامات پر احتجاج جاری۔ نمائش ناظم آباد، 5 اسٹار، انچولی، رضویہ عباس ٹاؤن، گلستان جوہر، کورنگی، یونیورسٹی روڈ سمیت اہم شاہراہوں پر ٹریفک کا دباؤ۔ سڑکوں کی بندش سے چند کلومیٹر کا سفر طویل تر، کوئی فریاد سننے والا نہیں، شہریوں کی دہائی۔ کوہاٹ گرینڈ ام جرگہ کل پھر ہوگا، مشاورت کے بعد دستخط ہوں گے۔ مدارس وزارت صنعت کے ساتھ وزارت تعلیم سے بھی رجسٹرڈ ہو سکیں گے، معاملہ افہام و تفہیم سے حل۔ صدر مملکت آصف زرداری کے دستخط کے بعد سوسائٹیز رجسٹریشن ایکٹ 2024 کا گیزٹ نوٹیفیکیشن جاری، قانون فوری نافذ العمل ہوگا۔ مولانا فضل الرحمان کی دیرینہ مطالبہ پورا ہونے پر تمام مدارس کے ذمہ داران کو مبارکباد، کہا دونوں ایوانوں سے پاس شدہ اسی بل کو قانون کا درجہ دلوایا، پارلیمنٹ کی بالادستی اور آئین کی سپریمیسی کی جنگ جیت لی۔ جنوبی کوریا میں طیارے کا المناک حادثہ، 179 افراد ہلاک، حملے کے 2 ارکان بچ گئے۔ تھائی لینڈ سے آنے والی پرواز لینڈنگ کے دوران رن وے سے اتر کر حفاظتی باڑ سے ٹکرا گئی۔ حادثے کے بعد آگ بھڑک اٹھی، طیارے کے دونوں بلیک باکس مل گئے۔ جنوبی کورین حکومت کا 7 روزہ سوگ کا اعلان۔ طیارہ حادثے پر سعودی عرب، چین، برطانیہ کا متاثرہ خاندانوں سے اظہار تعزیت۔ صدر مملکت آصف علی زرداری اور وزیر اعظم میاں شہباز شریف کا قیمتی جانوں کے ضیاع پر افسوس کا اظہار۔ ایف آئی اے کی گجرات، گجرانوالہ، کھاریاں اور منڈی بہاؤالدین میں کارروائیاں۔ یونان اور لیبیا کشتی حادثے میں ملوث 2 انسانی اسمگلر سمیت 9 ملزمان گرفتار۔ ظفر اقبال یونان کشتی حادثے اور ملزم شہزاد یوسف لیبیا کشتی حادثے میں ملوث ہے۔ اور سابق امریکی صدر جیمی کارٹر 100 سال کی عمر میں انتقال کر گئے۔ خبر ایجنسی کے مطابق وہ طویل عرصے سے علیل تھے۔ جیمی کارٹر امریکہ کے 39ویں صدر منتخب ہوئے تھے۔ 1977 سے 1981 تک امریکہ کے صدر رہے۔ امن کے لیے کوششوں پر نوبیل انعام سے بھی نوازا گیا تھا۔ جیمی کارٹر نے اسرائیل اور مصر کے درمیان امن کے لیے سازشی کی تھی۔ سوگ میں امریکی پرچم سرنگوں کر دیا گیا۔ صدر بائیڈن کا جیمی کارٹر کی سرکاری اعزاز کے ساتھ تدفین کا اعلان۔ نومنتخب صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا جیمی کارٹر کو خراج عقیدت۔